वो जब तक सूरज जो है ना वो नीचे ना चला जाए सारे का सारा, रोशनी ना रहे, तो उस वक्त उसको पार करना चाहिए। बहुत अच्छा उसने सवाल किया और बहुत आप अच्छा, यही फरमाते हैं। बहुत अच्छा। नहीं, कुछ लोग जो उसके जहन में जो है वो और बात कि 10 मिनट बाद जो है ना अजाने होती 10 मिनट बाद वाली नहीं, आप भी 3-3.5 मिनट हमें देर नहीं, वो 3-3.5 मिनट हम जो कहते हैं ना वो तो सूरज गुरूब होने के ही है ना, कि सूरज गुरूब होना शुरू होता है 2 मिनट और 24 सेकंड में फिर बिल्कुल सारा छुप जाता है। ये सूरज गुरूब होने के बाद वो अलग बात है कि अंधेरा हो जाए और रोशनी खत्म हो जाए, ये बातें सुम्मातिम सियामा इलल्लैल कि रात तक रोज़ा पूरा करो। इसलिए हम देखते हैं कि 10-15 मिनट के बाद अजान देते हैं, वो हमारे भी भाई हैं, मगर ये बात उनके लिए ठीक है। कौन फैसला करेगा अंधेरा हुआ, कोई कहेगा अभी भी नहीं हुआ, 10 मिनट बाद भी नहीं, आधा घंटा बाद करो। भाई सीधी सी निशानी अल्लाह रसूल ने बता दी कि जब आंखों से सूरज छुप जाए बस पता चल गया, वही रात शुरू होगी। अंधेरे का वहाँ क्या जिक्र है, ये बताएं कि जब सूरज गुरूब हो गया है अब रात है या दिन है, क्या है? दिन तो है नहीं, और आप कहते हैं अभी रात नहीं है, तो फिर क्या है? सूरज गुरूब होना, जब आसमान के किनारे से आप देखें कि सूरज गुरूब हो गया है, नहीं नजर आता, बिस्मिल्लाह रोजा को। जब मगरब की अजान होती है उस वक्त ना अक्सर रोशनी रहती है सूरज, नहीं रोशनी बिल्कुल बेशक ना ऐसी हो के बिल्कुल दोपहर का सूरज नजर आए, इसकी परवाह नहीं। भाई जो देखना सिर्फ ये 100% सही है कि बाज मसाजिद के अंदर गुरूब आफ्ताब का माना ये है कि टिकिया जब अंधेरा लगती है, इब्तिदा ही का वक्त लिखा होता है, वो गलत कर, उन्हीं से हमारी लड़ाई ना, हमसे ये कई यहाँ झगड़ पड़े हैं कि आप लोग बहुत ठीक हैं, खोल देते हैं जिद से, उनका क्या करें? बात ठीक है कि गुरूब शुरू होता है, इख्तिताम हो जाए, वो 2 मिनट और 24 सेकंड में पूरा होता है। इसलिए जो टाइम टेबल पर पढ़ लेते हैं ना कि गुरूब लिखा हो, गुरूब शुरू हुआ है, ये ना गलती किया करें, बिल्कुल ख्याल करें कि 2.5 मिनट उसमें जमा करें। और कई लोगों ने जब ख्याल करके बनाई टाइम टेबल इस तरह दी है कि वो जमा कर लिया, चलो बात ठीक हो, बात वाज़ेह होगी भाई। जी जी बड़ी मेहरबानी। 2-3 मिनट की मौलाना साहब फरमाते हैं कि गुरूब आफ्ताब का जो वक्त है उसमें 2.5 मिनट जमा कर लें जी, और जो वक्त बने वो अफ्तारी का वक्त है। ठीक है चलिए जी मौलाना जी। ये सवाल हमारा ये था कि कुछ लोग तो रमज़ान में नमाजों का एहतमाम शुरू कर देते हैं रमज़ान की वजह से, और बाज़ लोग ऐसे हैं कि जो आम दिनों के अंदर नमाज भी नहीं पढ़ते और रमज़ान में रोज़ा भी नहीं रखते, फिर भी दावा है कि हम मुसलमान हैं, तो उनके बारे में शरीयत का नहीं, शरीयत उनके बारे में क्या कहे, 1000 साल से ज़्यादा अरसा हो गया, इन बेचारों की किसी ने खबर नहीं ली, हम फतह क्यों लगाएं? कसूर हमारा, किसी ने तरबियत नहीं की, दीन नहीं सिखाया, माँ बाप ने फिक्र नहीं की, यही शुक्र करना चाहिए कि वो इस्लाम का नाम तो लेते हैं, जी अस्सलाम वालेकुम गुनाहगार मुसलमान हैं, उन पर मेहनत करनी चाहिए, फतवे देने की बगैर उनको ज्यादा आगे लाया कि भाई नमाजी बनो। तकरीबन 1.5 माह हो गए। हाँ हाँ, मैंने ये पूछना था कि इस रमजान में जो मैंने रोजे रखने हैं, हाँ हाँ, तो ये मैं अल्लाह ताला से दुआ मांगूं कि इनका सवाब मेरे शोहर को मिले, ऐसे हो सकता है? यानी आप पे फर्जी रोजे हैं और आपके मियाँ अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं? जी तकरीबन 1.5 माह हो गया, उन्हें मैं इज्जत में हूँ। अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। नहीं अगर मैं ये रोजे रखूं और अल्लाह से दुआ करूं कि इन रोजों का सवाब उनको मिले, ऐसे हो सकता है? नहीं, ये नहीं हो सकता ना, तकल्लुफ़ की मेरी बहन जरूरत है, आप अपने रोजों का सवाब अपने लिए ही बचा लेना, अल्लाह राजी हो जाए और आपको दे दे, यही बहुत है, बजाय बांटने के कि आप आगे तकसीम करती फिरें, हमारे पल्ले कहाँ इतने सवाब है। अगर ये करना है तो फिर नफली रोजा को रखें, बाद में उसका सवाब बख्शें, या रमजान मुबारक में दुआएं करें, क्योंकि रोजादार की दुआ अल्लाह रद्द नहीं करता। यहाँ भी लोग जो कहते हैं ना कि रोजा इफ्तार करने के वक्त, ये भी कई लोगों ने बिल्कुल गलत बात बना ली है, रोजा इफ्तार करने के वक्त नहीं, पूरा दिन जब से उसने रोजा रख लिया सूरज गुरूब होने तक रोजादार को हक दिया गया कि रोजा भी रख, साथ दुआएं जितनी ये करता रहे। इसलिए साइम की दुआ हत्ता युफ्त, रोजा इफ्तार करने तक अल्लाह कबूल करता। सारा दिन मेरी बहन पड़ा, आप उस मरहूम के लिए दुआएं करें, आपका पर उसका बहुत हक है, जन्नत में जगह दे अल्लाह बख्शे। दुआ ही बड़ी, अल्लाह के खजाने भरे हुए, हमारा स्वाब क्या आगे मेरा स्वाब ले और आगे पहुंचाता रहे, इस पार्सल की जरूरत नहीं। अल्लाह ने दुआ कबूल कर दी तो उसके पास खुद ढेरों स्वाब है, दे देगा अपने फर्ज।
یہ اشارے سواب کوئی نہیں ضرور کہ میری یہ نیکی آگے لے جا، کیا فائدہ؟ ہمارے پاس اتنی نیکیاں کام تو اپنی جان چھڑا لے تو بڑی بات۔ دعا کیا کریں، مغفرت کی دعا بہت اعلیٰ ہے، دن رات کریں کہ اللہ اسے بخش دے، رحم فرما۔ ٹھیک ہے جی، شکریہ۔ بارک اللہ فیک۔ یہ مولانا اس رسالے کے حوالے سے تھوڑی سی میں بات بتانا چاہتا ہوں۔ یہ عدت کے بارے میں میری بہن نے جو کہا نا، اس بارے میں کہہ دوں کیونکہ کئی بچیاں مجھے پوچھتے ہیں، عدت نے بچیوں کو تنگ کر دیا۔ کوئی بچیاں بیچاری ملازمت کرتی ہیں، جانے نہیں دیتے، جو مجبوراً چھٹیاں لیتی ہیں وہ ادارہ ویسے ہی برخاست کر دیتا کہ جاؤ پھر چھٹی۔ کچھ بیچاری انہوں نے سبزی لانی ہوتی گھر میں اور نہیں جانے دیتے بازار، بیمار ہے دوائی نہیں دے۔ اللہ کے لیے ایسی عدت سے توبہ کرے، ایسی اسلام میں کوئی عدت نہیں۔ سارے خدا کے بندے پلے بندے، عدت اتنی ہے کہ وہ اگر نیا نکاح بیچاری کرنا چاہتی ہے نہیں کر سکتی، اتنی پابندی۔ اور خامد اگر فوت ہوا تو کچھ مزید بڑھ گئی، کوئی احداث زینت نہ کرے، مہندی نہ لگائے، زیورات نہ پہنے، خوشبوئیں نہ لگائے، ریشمی اور کوئی شے نہیں، جہاں جی چاہے جائے، پڑھائے آئے جائے، کو مر گیا وہاں جائے، شادی ہے وہاں شریک ہو۔ خدا کے لیے یہ قید خانہ ختم کر دیں۔ کیوں اسلام کے نام پر آپ نے بچیوں کو تنگ کرنا؟ بہت بچیاں مجھ سے پوچھنے کہ اب تنگ آ گئی ہیں ہم سے، تو یہ پوری ہوتی نہیں۔ میں نے کہا یہ عدت اسلام میں نہیں، عدت صرف ایک عرصہ ہے جس میں نکاح نہیں ہو سکتا، یا خامد اگر فوت ہوا تو ساتھ یہ بھی ہے کہ وہ زینت نہ کرے، بناؤ سنگار نہ کرے، 4 ماہ 10 دن، اور کچھ نہیں۔ جانے آنے پر کوئی پابندی نہیں، جہاں جانا چاہتی ہے جائے۔ مولانا اس رسالے کے حوالے سے تھوڑی گزارش۔ کئی بہنوں کا حج کا نکل آیا، ادھر فوت ہو گیا خامد، ان ملاؤں نے روک دیا۔ اب اس وقت تو بیٹا جا رہا تھا ساتھ، اب کوئی جانے والا نہیں۔ چلے مولانا، میں نے ان کو روتی دیکھا، وہ کہتے ہیں اب کیا بنے۔ ہمارے ایک دوست ہیں حافظ محمد سرور بیگ صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی عمر اور علم کے اندر برکت عطا فرمائے۔ انہوں نے جڑا والا روڈ اواگت کے اندر ایک بہت ہی اچھا دین و دنیا کے حوالے سے ایک سکول، مدرسہ اور حفظ کا ایک بہت بڑا ادارہ بنایا ہوا ہے۔ اب وہ ایک ماہنامہ رسالہ بھی نکالتے ہیں، ضیاء القرآن و سنت۔ ماشاءاللہ، تو ہم دوستوں سے یہ اپیل بھی کریں گے کہ ان سے رسالہ بھی لیں، اور یہ گزارش بھی کریں گے کہ اواگت جا کے یہ ادارہ دیکھیں۔ اگر وہ اس قابل سمجھے کہ اس کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے تو وہ ان کی تعاون کا اور توجہ کا بہت زیادہ مستحق ادارہ ہے، اور ادارے کا نام بھی یہی ہے کہ ضیاء القرآن و سنت، اواگت میں واقع ہے مولانا۔ بالکل اواگت میں نے خود دیکھا ہے، وہاں درس بھی دیا۔ حافظ صاحب کو اللہ جزائے خیر، انہوں نے پرانے علوم اور جدید تعلیم، سائنس اور سب اکٹھا کیا، اور ان کی کوئی بہت سے افسر ریٹائر ہوئے ہیں، یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایسے آدمی تیار ہوں جو بڑے بڑے عہدوں پر پہنچے، ان کے پلے دین بھی ہو اور وہ انتظام حکومت کا کرنا بھی جانتے ہوں۔ اصل کرنے کا کام یہ ہے۔ اللہ ان کی اس صحیح کو مشکور فرمائے، اس محنت کو اللہ قبول فرمائے۔ اور میں یہی کہوں گا کہ واقعی جس کو ہے نا جانے کی توفیق، جائے، دیکھے اور دل مانے تو اپنے زکوٰۃ اور صدقات سے مدد کرے۔ اس پودے کو پانی دینے میں انشاءاللہ ہم سب کی بھلائی ہے، اللہ راضی ہوگا۔ رمضان المبارک کے دن آ رہے ہیں، اس نیک کام میں حصہ لینا چاہیے، بالکل ٹھیک ہے، کرنے کا کام ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔ روزے کے حوالے سے مولانا ہمارے پاس ایک اور سوال ہے کہ بھائی نے لکھا ہے کہ مولانا اگر کوئی بیمار آدمی اپنے حصے کے روزے دوسرے شخص کو رکھوا دے تو دینی حکم کیا ہے؟ وضاحت فرما دے۔ اور نیچے لکھا ہے کیا بیمار آدمی کا کفارہ ہو گیا ہے؟ بیمار آدمی جس کو توقع نہیں نا کہ میں تندرست ہوں گا، میں نے پہلے ہی بات کہی، یہ بھی سن لیں کہ اگر آج بیمار ہے مگر انہیں اس نے ٹھیک ہو جانا ہے رمضان شریف کے بعد کسی نہ کسی وقت، وہ نہ کفارہ دے، نہ اس کو معاف ہے، وہ قضا ہی کرے گا۔ اب چھوڑ دے، جب تندرست ہوگا اللہ کے فضل سے تو اگلا رمضان آنے تک پھر وہ اکٹھے یا جیسے صورت سمجھے رکھے۔ جس بیمار کو اب تندرست ہونے کی امید ہی نہیں رہی اس کا یہ حکم ہے کہ وہ دے دے فدیہ، پھر اللہ تعالیٰ فضل فرمائے۔ مولانا ایک بھائی نے کل کے کوئی ٹیلی ویژن پروگرام کے حوالے سے کوئی بات سن کے انہوں نے ایک سوال ہماری طرف بھیجا ہے کہ بعض نام نہاد مفکرین اسلام یہ بات کہتے ہیں کہ قرآن کریم موجودہ دور کے تمام انسانوں